अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टू द पॉइंट के साथ मैं हूँ मुकर्रम वड़ाइच। चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। अमेरिका से एक तजारती वफ़द जो है वो पाकिस्तान आया हुआ है, जिसने कुछ लोगों की बल्कि कई सारे लोगों की नींदें हराम की हुई हैं। ये नींदें क्यों हराम की हैं, ये आगे चल के हम देखते हैं। इस वफ़द के सरबराह जो जो जेंट्री बीच हैं, वफ़द की मुलाकात जो है पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार साहब से भी हुई। ये वक़्त जो है आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस, रियल एस्टेट और मादनियात में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखता है। इन्होंने कहा है कि जी नई टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाएँगे जो 1 माह में 30 मंज़िला इमारत का ढांचा खड़ा कर सकती है। इन्होंने मज़ीद कहा कि बाइडेन इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के साथ नामुनासिब सलूक किया। ट्रंप इंतज़ामिया पाकिस्तान की क़यादत का एहतराम करती है। पाकिस्तान के हवाले से गलत फहमियाँ दूर करने की ज़रूरत है। माजी में अवाम को पाकिस्तान की हकीकी तस्वीर नहीं दिखाई गई। इन्होंने रिचर्ड ग्रेनल के हवाले से भी बात की कि अब वो पाकिस्तान को पहले से बेहतर अंडरस्टैंड कर रहे हैं और ये जो उन्होंने ट्वीट किए थे, ये डीप फेक टेक्नोलॉजी के ज़रिए उनको डिसइन्फॉर्मेशन दी गई थी, जिसकी वजह से वो किए हैं, जो कि उन्होंने अब डिलीट कर दी हैं। अब ये वो बातें हैं, उनमें से चंद जो उन्होंने की। एक वफ़द है, पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहता है, अमेरिका से आया है और गवर्नमेंट के कुछ हाई ऑफिशियल्स इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर उनसे मिला है। अब मिर्ची किनको लग गई? इसमें मुझे सिर्फ ये बता दें कि यहाँ तक कोई पाकिस्तान के खिलाफ बात है? को पाकिस्तान से कुछ लेके जाने के लिए आया है कि देने के लिए आए हैं? तो इस बात को लेके मिर्चें किसको लग गई और क्यों लग गई? ओहो! 4 जर्नलिस्ट में एक एक वो कहते हैं वो गैंग ऑफ 4 जो है वो इन्होंने बनाया था। अब समझ आ रही है कि ये गैंगस्टर्स ही हैं। लेकिन गैंगस्टर होना एक और चीज़ होती है, मुल्क दुश्मनी की हद जो है, ये उसको छू रहे हैं। ये ऐसे बदबख्त लोग हैं। अब मुझे बताएँ कि इन्होंने इसमें ऐसी कौन-सी बात कर दी, ये 4 लोग मोहित पीरज़ादा, इमरान रियाज़, शहबाज गिल और वजाहत अस खान। आप इनके थंबनेल सिर्फ़ थंबनेल देख लें या मैं कहूँगा आप इनके व्लॉग सुनें और ये सुनें कि वो इस शख्स ख़ास तौर पे जो सरबराह है, उसके खिलाफ क्या-क्या बातें कर रहे हैं। मैं सबसे पहले तो ये पूछता हूँ कि वो क्यों कर रहे हैं? ये बातें करने की इनको ज़रूरत क्या है? क्या वो पाकिस्तान से कुछ लेने आए हैं? वो पाकिस्तान को अगर कुछ दे दे और वाक़ई जो ग्रुप है वो बिलियनियर्स का एक ग्रुप हो और वो पाकिस्तान में दिलचस्पी रखता हो और पाकिस्तान इस वक़्त मतलब उसकी कैपेबिलिटी हो, जहाँ तक मैंने इनकी बातों से अंदाज़ा लगाया है कि वो जूनियर ट्रंप के अच्छे ताल्लुक में हैं और ट्रंप फैमिली के साथ उनके शानदार ताल्लुकात हैं। इन्होंने माज़ी में जो पहला इलेक्शन था डोनाल्ड ट्रंप का, उसमें उनके लिए फंड रेज़िंग में ये टॉप ऑफ द लाइन थे। ये इनकी सरबराही में ऑलमोस्ट फंड रेज़िंग का वो था और इन्होंने अरबों डॉलर जो थे फंड रेज़िंग की। बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, पार्टनरशिप भी है और रूहानी बात तक है जो ट्रंप जूनियर ने कहा कि ये मेरा ऐसे रिलेशंस हैं। तो ये पाकिस्तान के लिए अगर खुलने के लिए कल को हमने देख रहे हैं कि ट्रंप अमेरिका जो कि जहाँ पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंपोर्टर है, यहाँ हमारी सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट जो है वो अमेरिका में है और नई रजीम आई है, उनके साथ अगर पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हो तो इन लोगों को तकलीफ होनी चाहिए या खुशी होनी चाहिए? बस ये मुझे आप बता। मेरा क्वेश्चन ये है कि इनको तकलीफ होनी चाहिए या खुशी होनी चाहिए? ये डिग इन कर रहे हैं, कितने-कितने सफ़े की इन्होंने उनके खिलाफ जो है वो एविडेंसेस इकट्ठे किए हैं, कस्में खा रहे हैं, पता नहीं क्या-क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं जी? इसके बाप पे भी मुकदमा था $700 का। अच्छा ये भी जो है ये डिफ़ाल्टर है, इस पे मुकदमात हैं। ये बिलियनियर ही नहीं है, इससे इसके ताल्लुकात ही नहीं, कोई कहता है, कोई कहता है नहीं।
اچھا جی، پھر اتنی کو تکلیف ہوئی کہ انہوں نے یہ بھی پتہ کروانے میں کے تک پہنچ گئے کہ جی آیا یو ایس ایمبیسی جو ہے پاکستان میں وہ اس کو ویریفائی کرتی ہے کہ یہ یونائٹڈ اسٹیٹ کا یا گورنمنٹ کی سطح پہ آئے. تو اب یہ ان کا کلیم ہے کہ وہ پرائیویٹ حیثیت میں آئے ہیں. تو وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم پرائیویٹ حیثیت میں آئے ہیں. اب اتنی زیادہ تکلیف، میں حیران ہوں کہ کوئی کہہ رہا ہے ٹرمپ سے کوئی تعلق نہیں، کوئی کہہ رہا ہے بڑا تعلق ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ ارب پتی نہیں ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ میں نے امریکہ میں کسی سے بات کی تو اس نے کہا کہ جی اسٹے اوے فرام ہم. مجھے بتائیں، جس بندے نے پاکستان کے حق میں بات کی ہو، اس نے پاکستان کی پازیٹیو فیس کی ہو، پاکستان میں سرمایہ لانے کی بات کی ہو، اس نے کہا کہ جی پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے، پاکستان کو ہم غلط سمجھ رہے ہیں، ہم پاکستان کا جو پازیٹیو امیج ہے اس کو اجاگر کریں گے. یہ وہ باتیں ہیں جو انہوں نے کہیں. اس میں کون سی بات ہے جو ان کو زیادہ تکلیف دلا گئی ہے؟ صرف پرابلم یہ ہے کہ یہ پاکستان کے حق میں کوئی بات، میں یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا کہ یہ پاکستان کے حق میں کوئی بات سننے کے کی پوزیشن میں نہیں ہے. یہ پاکستان کی دشمنی، اور اب تو میرا خیال ہے یہ چوتھا بھی بھاگ گیا ہے اور یہ بگوڑے ہیں یہاں سے. کیوں بھاگے ہیں یہ صرف اس لیے کہ عمران خان کی جو مقبولیت ہے اس کو ہم کیش کریں اور جو یوتھ ہے ان کو ہم مس گائیڈ کریں. آپ محیط پیرزادہ کا تھمبنیل دیکھیں، شاید آپ پورا بلاگ تو نہ سن سکے، میں ویسے ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ ان کے بلاگ سنیں اور پھر یہ دیکھیں کہ کیا یہ ملک دشمن نہیں ہے. ایک ایسا وفد جو آیا ہے اپنی بزنس ٹرپ پہ، کوئی یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ اس کے پاس ٹکٹوں کے پیسے نہیں ہے، وہ ڈیفالٹر ہے. ایک وقت ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو ہمارے لوگ ملے ہیں، ہماری آپشنز ملے ہیں، ان کو رسپیکٹ دی ہے. اس میں کیا برا ہے؟ کیا نیگیٹیوٹی ہے؟ ان کو مرچیں کیوں لگی ہوئی ہے؟ ان کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ یہ کیوں ان کو نیگیٹو دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کوئی از دیر اینی گڈ ریزن؟ مجھے آج کے کمنٹ باکس میں اس پہ آپ کا کمنٹ ضرور چاہیے. یہ میری ریکویسٹ ہے کہ یہ مجھے ضرور بتا دے کہ کیا آپ کو بھی فیل ہو رہا ہے کہ جی اس قسم کی ہو کیا ثابت کریں گے فراڈ ہو رہا ہے. وہ پاکستان کو کچھ دے رہے ہیں یا نہیں دیں گے، پھر کیا ہوگا؟ لیکن آج کے دن تک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پازیٹیو چیز ہے جس کو ہمیں پازیٹیو لے کے جانا چاہیے. ہاں، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی دھوکا ہونے لگا ہے تو وہ میرا نہیں خیال کہ کوئی دھوکا ہو گیا ہے. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ جی کوئی پلاننگ ہے تو کیا پلاننگ اس میں ہو سکتی ہے؟ ایک ہفتہ ہے، میں بڑا کلیئر ہوں. تو خدارا یہ لوگ جو ہے یہ ملک دشمن ہیں. میں پہلے بھی کہہ چکا کہ ہمیں ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرنا ہے. یہ ملک دشمنی کی حد کو جلے گئے. آپ ان کے تھامنے دیکھیں، آپ ان کو سن لیں، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا. ہم نے پاکستان کا پازیٹیو فیس دکھا، ہم نے پاکستان کو آگے لے کے جانا، ہم نے آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے پاکستان کو بہتر بنانا ہے. اس میں کیپیبلٹی ہے پاکستان میں. پاکستان بہت بہتر ہو سکتا ہے. ہم نے ایشوز پہ بات کرنی، ہم نے نان ایشوز کی طرف نہیں جانا. یہ کہے کہ ریچرڈ گرینل نے یہ کر دیا تو ہم اس کو اب ویریفائی کرنے چل پڑے. اس نے تو ریکارڈ اس کو بار ڈیلیٹ بھی کر دیا. لیکن میرا یہ ایشو ہی نہیں ہے. ریچرڈ گرینل نے اپنی پرسنل حیثیت میں اگر کوئی ٹویٹ کر دیا ہے تو وہ کتنی کو بڑی پاکستان کے لیے حیثیت رکھتے تھے. اب اگر اس نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی وہ پاکستان کو پہلے سے بہتر سمجھے گا اور پازیٹیو فیز ہے تو اس میں کیا بری بات ہے؟ ادھارا ہم نے پاکستان کے پازیٹیو فیس کو سامنے رکھنا ہے. ہم نے اس قسم کے پروپیگنڈا، اب مجھے بتائیں کہ میڈیا پہ ایک طوفان لے کے آئے ہوئے یہ لوگ، ہم نے اس کا ایسا نہیں بننا. آپ نے اپنا اور اس ملک کا بہت خیال رکھنا ہے. پاکستان زندہ آباد.